नबी पाक हक मार देवन पुन महर अदा करन दा प्रोग्राम बने लला हजरत अबू बकर अदा मैं ते मेरा माल हुजूर ते कुर्बान या रसूल अल्लाह मार मैं आप अदा करे जा। हिजरत वाली रात सिद्दीक ने 40,000 दिरहम बारगाह नबूवती पेश की थे सवारी वास्ते डूडा चली चा जिता सवारिया कोई नन नबी को मुंडे चा के गारवन पहुंचाया। अल्लाह की कसम में पहुंचाया नहीं उस दिन दा जो पहुंचावन गए आज तई वापस नहीं आया। बेवफाए किस्मत वाली अगे सदक खा गए। चलो ए मारका शिया किताब चो लिखो इमाम पाक फरमायन कि सिद्दीक सदक दा इंतकाल अपने बीवी बच्चे कुंभे दरा में करा गए। कुरान दा मैंने मैं शिया सुना हवाला शिया किताब चो मिले। बस ये तो वो मसले जरा शिया जाकर को आंदे बाकी तो गल आंदी कोई नहीं। ये सदक आले बाग की गल पी थी पर रब राजी होगी। हम मेरा ऐलान है जो इमाम पाक फरमावन ते शिया किताबें चो आवे क्या कि अबू बकर सिद्दीक ने सदक वाले बाग का इंतकाल अपने बीवी बच्चे कुंभे कबीले दे ना करा दिता। मैं शिया बनना मैं तो शिया किताबा पढ़न सुन्नी किताबा पढ़न। अल्लाह की कसम है सिद्दीक ऐसा पाकीदा जवान है जो नूरी फरिश्ते इंदे शान का मुकाबला नहीं कर सकते। वह रब राजी होगी शिया लिखी पैन जो सिद्दीक आखे सैयदा तेनू मार की जरूरत है मेरी सारी जायदाद तेरी अल्लामा बाकर मजलसी हक उल यकीन लिखे अहमद इब्ने अबी तालिब तिबरसी ने एहतजाज तिबरसी लिखे। ये शिया के बड़े मुतासिब मुजतहिद बड़े शिया हैं शिया कर रहे ने इे सिद्दीका दे सैयदा इनकारे फजलता कसे नमे तवाना कर खातू ने जन्नत तेरी बुजुर्गी का इनकार कोई नहीं कर सकता। हुक्मे तो नावे दर माले मल मेरी जायदाद दर्जी में मजिया की फैसला कर अम्वाल वाहवाले खुदरात तो मुजायका नजारा मेरा माल तेरा मेरी जायदाद तेरी जो कुछ सिद्दीक दे घर च मौजूद है तेरे दर तो कुर्बान है तेरे अबे मुहम्मद दे कमां विच दखल ना दे सकदा। यो गासिब है जरा नबी दे फैसले च मुदाखलत न करे जेड़ा नबी दा फैसला तब्दील न करे नबी दी सुन्नत नू तब्दील न करे नबी दे कमे विच हेरा फेरी न करे तुसा मुल्तान ते पाकिस्तान आले उस नू गासिब आदे हो। शिया क्या लिखेंदे सैयदा तेरी बुजुर्गी दा इनकार कोई नहीं करदा अंवाल वाह वाले खुदरा तो मुझे कहना दारम मेरा माल तेरा मेरी जायदाद तेरी जो कुछ मेरे घर च मौजूद है तेरे दर तो कुर्बान है तेरे अबे मुहम्मद के फैसले भी दखल ना देंदा। बुखारी शरीफ के अंदर आया सिद्दीका दे सैयदा अबू कुहाफा दे बेटे नू ताकत नहीं नबी दे कमे विच दखल देवे। ना तुहाडा ख्याल क्या है नबी का फैसला तब्दील कर देवे। हाँ जोर नाल बोलो तुसी खुश आवे सिद्दीक नबी का फैसला तब्दील कर देवे। हाँ जोर न लग। अच्छा एक तो हवाला समझी ना पे बात समझा नहीं पई है। गासिब जरा दे सैयदा मेरी सारी जायदाद तेरी है नबी दे फैसले भी दखल ना दे जो सिद्दीक ने पाक पैगंबर दे फैसले भी दखल नहीं दिता। ए बात तो समझा नहीं मुदाखलत नहीं की थी नबी दे फैसले नू तब्दील नहीं किया सिद्दीक ने नया फैसला नहीं किया। सिद्दीका दा अबू कुहाफा दे बेटे नू ताकत नहीं पाक पैगंबर दे फैसले नहीं दखल देवे। सैयदा तेनू माल की जरूरत है मेरी सारी जायदाद तेरी। शिया लिखी पैन और किताब शिया दी शरा नहजुल बलागा दुरा नफिया इस दे सफा 332 शिया लिखे। सिद्दीका के आदे सैयदा लिल्लाहे अल असरा बिहा कमा कान रसूलुल्लाह यजना अल्लाह दी कसम है मैं फदक नु ए तकदीम करे राजी वे पाक पैगंबर करे ना खातून जन्नत तू राजी ना राजी। शिया दी किताब आदी बीबी पाक ने सिद्दीक दा अलफिया बयान सुनया फर राजियत में दालिका बीबी पाक इस बात ते राजी हो गया। वा खलत अल अहद अलैह बिही सिद्दीक वादा लिया मेरा नाना सिद्दीका फदक वाले पाक नु उसी तरह तकदीम करी जिस तरह अब्बा करेंदा हा मैं फातिमा राजी हां। हुण बीबी राजी है शिया वाली किताब ए मसला भी दसा जो बीबी तो राजी हो गई सिद्दीक आख्या मैं उसी तरह तकसीम करे सां जिस तरह हुजूर कर दिया हन वो नबी वाला फैसला जारी रिहा के न रिहा
شیعہ والی کتاب شرح نہج البلاغۃ النسیہ جی ابن میثم بارانی جی وکذالک فعلت الخلفاء بعدہ کذالک نبی دے بعد صدیق نے صدق ہوئے تقسیم کیتا جس طرح نبی کیتا فاروق ہوئے تقسیم کیتا جویں نبی کیتا غنی ہوئے تقسیم کیتا جویں نبی کیتا علی ہوئے تقسیم کیتا جویں نبی کیتا اے پنتل پاک ہی کے رستے تے گئے نہیں میں تا دا سارے سچ کر گئے اے پنتل پاک نبی صدیق فاروق غنی تہلی ہک راہ تے گئے میں تا دا سارے سچ کر گئے تساں کو سارے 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 فتوا ہکو لگا رستے ہکے تے گئے اللہ تعالی ہر فیل رب دا حکمت والا ہے حکمت کل خالی نہیں اگر میرے پیر علی نو پہلا خلیفہ بنے دا تا بنا سکدا تہاڈا کیویں خیال ہے بنا سکدا خدا میرے پیر علی نو پہلا خلیفہ بنے دا بنا سکدا لیکن رب دی تقدیر چا میرا سونا محمد تیری نبوت تے صدیق تے فاروق نے پارا دیتا میں ہوں چاہتا جڑا صدیق تے فاروق دی خلافت ہوے اگو نبی ہوے پچھو علی ہوے جے کوئی اگو پوچھے تو نبی سوایا کرے جے کوئی پچھو پوچھے تو علی سوایا کرے جے میرا پیر علی پہلا خلیفہ بن جاندا ابو بکر عمر عثمان یا سوایا کون دینا رب نے صلاح کیتے ابو بکر کو خلیفہ بناواں علی کو نال بٹھاواں عمر کو خلیفہ بناواں علی کو نال بٹھاواں عثمان غنی نو خلیفہ بناواں علی کو نال بٹھاواں آکھن والے لوگ اے نا آکھن اصحاب سلام سنے فدق دا فیصلہ اپنی مرضی نال کیتا نہیں لوگا جو کچھ کیتا علی دی موجودگی وچ کیتا علی دے مشورے نال کیتا مولا علی وی اپنی خلافت دے زمانے ہوئے تقسیم کیتا جویں ابو بکر عمر عثمان کیتا ابو بکر عمر عثمان ہوئے تقسیم کیتا جویں محمد مصطفیٰ کیتا میں حلفیہ بیان دے رہا اگر انہیں خلفاء نے وہ نبی والا طریقہ جاری نہ رکھا ہوئے تو میں قسم کیا چاہنا قیامت دی کتا تے خنجر چیخ کے اٹھا اے تانوں اعتبار زور نال سارے آنکھوں تانوں اعتبار ہے اللہ دی مقدس کتاب گواہ کر کے آداں اگر انہیں نبی دا فیصلہ تبدیل کیتا ہوئے تو مینوں مرد ویلے نبی دا کلمہ بھی نصیب نہ اتنی بڑی قسم میں اٹھائیے تہاڈا ایمان بچاون واسطے کہ تہاڈا ایمان بچ جاوے تساں کولوں میں نہ ووٹ منگن آیا نہ نوٹ منگن آیا آیا منگا میں تہاڈا واقف ہاں میں چاہنا کہ تہاڈا ایمان بچ جاوے اللہ دی بڑی عدالت کی سپرو تھی وہ صدیق اکبر فدا کوئیں تقسیم کیتے جویں نبی کیتے باقی شیعہ نوں تے اعتراض دا حق کوئی نہیں شیعہ کتابیں وچ لکھا کرے نبی دے سات باغ سیدہ فاطمہ دے پاس ہم کتنی باغ سات باغ تہانوں پتہ کوئی نہیں تساں تے بڑے شاہ گرامی ہو تے بڑیا تقریرا سنے نے ستے باغ نا نام ہے اگر سنی ہویا تے تہانوں نہ آ رہیا میں کو نہ آندے یا بھی باقی شاید ناظرے ہی نہ آ گئے شیعہ مولوی کوئی شاید ناظرے ہی بارہ صحیح نہ آ گئے یہ بھی ہو سکتی ہے شیعہ دی کتابیں کئی کئی کہیں گا آپشن شیئے مولوی شوجن کو پتہ نہیں لگتا ہوں شیئے مولوی جو آج تھی اپنی پبلک کو ستے باغے کا نام نہیں دشا کتاب ہی تو لکھا پہ میرا خیال ہے مولوی کا نے عبارت پڑھی دی نہیں اوکھی جا ہوئی چھوڑ دیتی یہ فرو کافی ہے لکھنؤ کی چھپی ہو میں لکھنؤ گیا ہم نا اٹھاؤ یہ سامان لے آیا نا تو ستے باغے کا نام تو آپ نہیں آنا میں کتاب چاہ لکھنا ہے اصول کافی فرو کافی نام تھوڑا سنا ہوا اس نے جناب امام الانبیاء محمد مصطفیٰ دے سات با خاتون جنت دے پاس شیعہ مولوی لا کر سب تبرے کریں دے صحابہ تے تان تشنی کریں دے نبی دے گھر دی تلاشی ڈاڈھی کریں دے آج نبی دے گھر والے ایماندار نہ ہن نبی دے بیٹے دے باپ ہور بنیں دے لیکن اصل مسئلے نہیں سن لیندا کہ خاتون جنت دے پاس نبی دے سات باغ ہن